बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 29 अक्टूबर है और मंगल का दिन है। बात करेंगे कराची की, और कराची में ज़ैनब आर्केड ली मार्केट में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। मैं इसके ऊपर मुसलसल वीडियोज़ कर रहा हूँ। 4 ख़वातीन को, जिनमें एक माँ, भांजी, बहन और जो है ये सारे लोग शामिल थे। इनको एक जो है बिलाल नामी लड़के ने 7वीं मंजिल पे एक अपार्टमेंट था, वहाँ पे छुरी के वार करके उनकी गर्दनें काट दी थी। बड़ा अफसोसनाक जो है खौफनाक वाक़या था, और मुलज़िम बिलाल गिरफ़्तार हो गया था। सारी तफ़सील आपको बता चुका हूँ। तब भी मैंने कहा था और अब भी कह रहा हूँ कि ये केस मुझे इतना सादा उस वक्त भी नहीं लगा था, लेकिन शुक्र है जो इन्वेस्टिगेशन होती जा रही है, चीज़ें मज़ीद खुलती जा रही हैं, तो पता चलता जा रहा है कि वाकई ये केस इतना सादा नहीं था। उस वक्त नज़र आ रहा था, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बताया था, कह रहे थे कमेंट्स में कि ये अकेले बंदे का काम नहीं है। ऐसा ही मंजर सामने नज़र आ रहा है, क्योंकि पुलिस ने आज बिलाल के साथ एक और जो मुलजिम था उसको बिलाल की निशानदेही के ऊपर गिरफ्तार किया और आज उसको अदालत में पेश कर दिया है। और साथ साथ जो बिलाल का मोबाइल फ़ोन है उससे भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि ये मामला किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है, इसके ऊपर लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या हैं, ये सारी सूरत हाल आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे आपको पहले बता चुका हूँ जी, बड़ा अफसोसनाक वाक़या ली मार्केट, और इसमें जो है इसका मुकदमा जो है ये थाना बगदादी में दर्ज किया गया था। और इसमें जो है माँ, बहन, भाभी और भांजी को जो है बिलाल ने बड़ी बेदर्दी से गला काट के कत्ल किया था, और इसके लिए उसने पूरी एक मनसूबा बंदी की, इसको ड्रामेटाइज किया। बाप को बहन को घर छोड़ने के लिए भेजा, छोटे भाई को गाड़ी खड़ी करके उस वहाँ भेजा, और जब देखा कि घर में ये ख़वातीन अकेली हैं तो इनको उसने आके कत्ल कर दिया। और पुलिस की गिरफ्तारी पे क्या बताया कि जी नाज़िर ये वीडियोस बनाती थी टिकटॉक पे, मुझे अच्छा नहीं लगता था, लोग कहते थे, लेकिन मामला ये नज़र आ नहीं रहा, क्योंकि वो वीडियोस देखें अगर आप उसके बहन के टिकटॉक अकाउंट के ऊपर जाएं तो उनमें कोई ऐसी वीडियो नहीं है, खुदा न खास्ता। ये नॉर्मल वीडियोस हैं जैसे टिकटॉक के ऊपर बनाई जाती हैं। कोई गाना है उसके ऊपर कोई लिपसिंग कर रहा है या इस तरह का मामला है, तो मेरे ख्याल से ये वो वीडियोस नहीं है जिनकी वजह से खुदा न खास्ता एक शख्स 4 लोगों की जान ले ले, और उसमें वो लोग भी ऐसे हों जो उसके बिल्कुल अपने फर्स्ट ब्लड हो, सगे हों। तो इसमें मामला कुछ और नज़र आ रहा है, क्योंकि इसमें जो मोबाइल डेटा उसका लिया गया उसका थोड़ा-सा आपको पहले बता देता हूँ। इसका बिलाल का मोबाइल फ़ोन लिया था पुलिस ने, और पुलिस ने जब मोबाइल फ़ोन चेक किया तो ये 2 लोगों से बड़ा कंटिन्यूअस राब्ते में था। एक उसमें एक लड़की है जिसके हवाले से पुलिस ये कह रही है कि हम अब उसको शामिल तफ्तीश कर रहे हैं, क्योंकि मुसलसल कॉल्स हैं लड़की की इसको और इसकी लड़की को। और ये लड़की वाला मामला मैंने अपनी पहली वीडियोज़ में आपके साथ शेयर किया था कि एक लड़की का नाम आ रहा है, लेकिन ज़ाहिर है जब तक पुलिस उसको शामिल तफ्तीश नहीं करती और इन मामलात को आगे नहीं बढ़ाती, तो किसी लड़की का नाम लेना या इस मामले पे मज़ीद गुफ्तगू करना ठीक नहीं है। इंशाअल्लाह सामने आएगा और उसका कोई वाक़ई कोई किरदार हुआ तो वो भी इंशाअल्लाह आपको ज़रूर बताएँगे। लेकिन अब तक की हद तक जो है वो ये है कि पुलिस ये कहती है कि उस लड़की के साथ इसका बड़ा फ्रीक्वेंट राब्ता था। ये तो यहाँ तक है। अब दूसरा, पुलिस ने एक और नंबर ट्रेस किया, और वो नंबर जब पुलिस ने इससे पूछा कि ये शख्स कौन है, तो इसने कहा कि जी इसका नाम शहज़ाद है। अब ये शहज़ाद जो है इसके जो है इसको पुलिस ने उठाया और पुलिस ने आज अदालत में पेश किया। अदालत में क्या कुछ हुआ उसके हवाले से क्या है, और फिर आगे भी आपको कुछ बताता हूँ जी। आज जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में जो है वो पेश किया गया इस मुलज़िम शहज़ाद को। और तफ्तीशी अफसर जो हैं सईद साहब, उन्होंने ये बताया कि मुलज़िम बिलाल ने दौरान तफ्तीश बताया है कि उसने ये सब कुछ जो किया है वो बिलाल के उकसाने और कहने के ऊपर ये सारा कुछ किया। जो मुलजिम है उसने सारा मुद्दा डाल दिया इस शहजाद के ऊपर। शहजाद को पुलिस ने उठा लिया है। मुलजिम बिलाल मुसलसल शहजाद से राब्ते में था। मुलजिम शहजाद ने भी एतराफ़ जुर्म कर लिया है, ये तफ्तीशी साहब ने आज अदालत में बताया है बाकायदा तौर पे। और उन्होंने कहा कि शहजाद से मज़ीद तफ्तीश करके असल हक़ाइक़ मालूम करने हैं, और मुलजिम का जो है CRO भी करवाना मकसूद है, इसलिए इसका हमें जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने मुलज़िम शहजाद को जुमेरात तक, यानी आज मंगल है, बुध जुमेरात 2 दिन का रिमांड हुआ, 2 दिन के रिमांड के ऊपर पुलिस के हवाले कर दिया है। और जो मुकदमे का मरकज़ी मुलज़िम बिलाल है वो पहले ही जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में है, और ये सारा मामला हुआ। अच्छा, जो बिलाल से इन्वेस्टिगेशन हो रही है थोड़ी सी आपको वो भी बता दूँ। जो हमें पता चले हैं, ज़राए जो बताते हैं वो ये है कि बिलाल अब ये कहने लग गया है एक कि जी मेरी जो बहन थी वो इस तरह की वीडियोज़ भी बनाती थी,
اور جو میری ماں ہے اس کا جو ہے وہ پورے ایریا میں بڑا روب ہے، اور وہ بڑی لڑائیاں کرتی ہے اور پورے علاقے کے لوگ اس سے تنگ ہیں۔ اور یہ میری ماں اور بہن جو ہے یہ میری بیوی کو بھی انہوں نے اسی طرح تنگ کیا، اور میری جو وہ پہلے سٹوری سنائی اس نے کہ جی میری جو طلاق ہوئی وہ میری ماں اور بہن کی وجہ سے ہوئی، اور میرے بچوں کا بھی اور جو میرا گھر آنا جانا وہ بھی اسی طرح، اور یہ مجھے بار بار تنگ کرتے تھے مختلف وجوہات اور مختلف چیزوں کے اوپر۔ یہ وہ بتا رہا ہے۔ ساتھ میں ایک چیز اور بھی اس نے بتائی ہے کہ میری بہن کو کچھ عرصے کے لیے گھر سے بھی نکال دیا گیا تھا، اور ہمارے پڑوسیوں کے گھر رہی تھی، اور وہ ابھی تک بھی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی وہ وہاں پہ تھی اور اس طرح کی چیزیں، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جی آپ ان ساری چیزوں کو باقاعدہ وہاں جا کے چیک بھی کر سکتے ہیں کہ یہ معاملہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ انہی چیزوں سے میں تنگ تھا، یہ ساری چیزیں تھیں، لیکن اب کیونکہ ایک لڑکی کا معاملہ بھی آ رہا ہے جس میں باقاعدہ طور پہ یہ سامنے آیا کہ اس سے فریکوینٹ رابطے میں تھا، اور ایک بات میں نے آپ کو اپنی ویڈیو میں بتائی تھی کہ پولیس تفتیش میں یہ بھی چیز سامنے آئی ہے کہ اس خاتون سے شادی کرنا چاہتا تھا یا شادی کر چکا تھا، بیکاز یہ اپنی تفتیش میں کہہ رہا ہے کہ میری وائف ہے۔ اب یہ جو نمبر سامنے آیا ہے یہ اس لڑکی کا یا اس کے علاوہ کسی اور لڑکی کا ہے، اس سے اس نے شادی کی ہوئی یا نہیں کی ہوئی ہے، جو بھی ہے وہ ابھی تھوڑے دنوں میں سامنے آ جائے گا۔ تو اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جی وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے اس کے گھر والے کہ جی آپ اس کے لیے گھر ارینج کریں، گھر دیں اس کو۔ تو یہ جو ہے جائیداد کی وجہ سے، ان ساری چیزوں کی وجہ سے، کیونکہ اس گھر میں اس کی ماں بھی تھی، باپ تھا، بہن ان کی ایک ان کے گھر رہتی تھی، بھانجی تھی، تو یہ ان سب کو جو ہے ذرا ٹھکانے لگا کے تو اس چیز پہ یہ بھی ایک سٹوری سامنے، لیکن مجھے اس سٹوری میں تھوڑی سی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا معاملہ حقیقت۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ اس کے اور بھائی بھی ہیں ظاہر ہے، تو اگر اس نے یہ سارا کچھ، اور والد بھی ابھی زندہ ہے، آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں جو والدین ہوتے ہیں اللہ سب کے والدین کو حیات رکھے، تو جب تک وہ زندہ ہوتے ہیں تو بٹوارہ جائیداد کا تقسیم ہونا، دوسروں کے نام پہ ہونا، یہ ہمارے ہاں نہیں ہوتا۔ وراثت تبھی ہوتی ہے جب تو والدین اپنی زندگی میں دے دیتے ہیں، بعض دفعہ کہہ دیتے ہیں یار یہ ہم سے لے لو، آخر آپ لوگوں کی چیز ہے، اور یا یہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ ان کی ڈیتھ کے بعد جو ہے وہ باقاعدہ وراثت تقسیم ہوتی ہے، اور وہ اسی طرح تقسیم ہوتی ہے جس طرح اس کا قانون ہے، بھائیوں کو بھی حصہ جائے گا، بہن کو بھی حصہ جائے گا، سب کو حصہ جائے گا۔ تو اگر جائیداد کی خاطر اس نے ان کو رستے سے ہٹانا ہوتا تو جائیداد صرف بہن، ماں یا بھانجی یا بھابھی کے نام پہ تو نہیں تھی نا، جائیداد تو سب کے نام پہ تھی۔ تو یہ والی سٹوری ذرا مجھے تھوڑی مزید گمبھیر نظر آ رہی ہے۔ یہ جو ہے ویسے بھی عمرہ کر کے آیا تھا، اور اس کے حوالے سے پولیس یہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ بھی شواہد ہیں کہ میں بھی اس نے کوئی نشہ وشہ بھی یہ کرتا ہے۔ تو یہ انفولڈ ہو رہی ہیں چیزیں، مزید بھی سٹوری میں اور بہت ساری چیزیں آئیں گی سامنے، تو انشاءاللہ جو یہ معاملہ سامنے آئے گا۔ یہ بہت افسوسناک واقعہ تھا، کراچی میں ایک ہی گھر میں یہ سارا ہوا تھا۔ تو انشاءاللہ اس کے اوپر جو بھی چیزیں ہوں گی آپ کو اسی طرح اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آج اس کی یہ ڈیولپمنٹ تھی ملزم کو عدالت، بلال جو ہے آپ کو پتہ ہے وہ آلریڈی جسمانی ریمانڈ پہ ہے، تو اب ان دونوں کو دوبارہ بھی پیش کیا جائے گا جب، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ وہ چیزیں شیئر کریں گے، اور تفتیش میں بھی جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فیس بک پیج پہ یہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، وہاں بھی آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں، ویڈیوز کو لائک شیئر کیا کریں۔ تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ میں شاہد ثقلین کے نام سے موجود ہوں، وہاں بھی آپ مجھے اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں سب کو یاد رکھا کریں۔ اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے جی، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نست نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، ضرور ملاقات ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔